اسرائیل اور लेबनान की सरहद पर खामोशी इस वक्त सबक की तरह है जो किसी बड़े तूफान के आने से पहले महसूस की जाती है। दुनिया की नज़रें गज़ा पर जमी हुई हैं, लेकिन असल खेल लेबनान के जुनूबी पहाड़ों में खेला जा रहा है। इजरायली फ़ौज यानी आईडीएफ ने अपने शुमाली महाज पर ऐसी नकलो हरकत शुरू कर दी है जो गुज़श्ता कई दहाइयों में नहीं देखी गई। खुफिया दस्तावेज़ात और मैदान जंग से आने वाली इत्तलात बताती हैं कि इजराइल सिर्फ हिजबुल्लाह के रॉकेट्स रोकने के लिए ये सब नहीं कर रहा, बल्कि एक ऐसी ग्राउंड इन्वेजन की तैयारी है जो लेबनान का नक्शा हमेशा के लिए बदल सकती है। सवाल यह है कि नेतन्याहू हुकूमत ने इस वक्त का इंतखाब क्यों किया? क्या ये सिर्फ सरहद को महफूज बनाने का बहाना है, या फिर इसके पीछे ग्रेटर इजराइल का वो ख्वाब है जिसका जिक्र अक्सर खुफिया हलकों में होता रहता है? इस पुरस्रार तैयारी ने पूरे खित्ते को एक ऐसी जंग की दहलीज पर खड़ा कर दिया है जिसके असरात सदियों तक महसूस किए जाएंगे। ऑपरेशन नॉर्दर्न एरोज के नाम से शुरू होने वाला ये सिलसिला अब एक ऐसी दहलीज पर पहुंच चुका है जहां से वापसी का कोई रास्ता नहीं। इजराइल ने लेबनान के अंदर दाखिल होकर दुनिया को ये दिखाने की कोशिश की है कि वो किसी भी हद तक जा सकता है। गुज़श्ता साल के इख्तिताम पर होने वाला सीज़ फायर यानी जंगी बंदी का मुआहिदा सिर्फ एक कागजी कार्रवाई साबित हो रहा है। इजराइल ने 5 ऐसी स्ट्रेटेजिक जगहों पर अपना कब्जा बरकरार रखा है जिन्हें वो सिक्योरिटी बफर का नाम देता है। इन पहाड़ी चोटियों से लेबनान के अंदर दुश्मनी की हर हरकत पर नज़र रखी जा रही है, लेकिन हकीकत ये है कि ये बफर जोन दरअसल लेबनान की सरहदों के अंदर इजराइल की मुस्तकिल यानी परमानेंट मौजूदगी की निशानी है। हिजबुल्लाह के पास अब 2 ही रास्ते बचे हैं, या तो वो मुकम्मल तौर पर हथियार डाल दें या फिर एक ऐसी खूनी जंग का सामना करें जो लेबनान की मिट्टी को सुर्ख कर देगी। इजराइल का खुफिया प्लान इस बार बहुत मुख्तलिफ है। इजराइल की इस तैयारी के पीछे सबसे बड़ी वजह हिजबुल्लाह की एलीट रदवान फोर्स को मुकम्मल तौर पर ख़त्म करना है। रदवान फोर्स कोई आम लड़की नहीं, बल्कि एक ऐसी कमांडो यूनिट है जिसने सालों तक गलीली यानी इजराइल के शुमाली इलाकों को फतह करने की प्रैक्टिस की है। आईडीएफ के इंटेलिजेंस ऑफिसर्स का दावा है कि उन्होंने लेबनान की सरहद के नीचे ऐसे टनल्स दरियाफ्त किए हैं जो 45 किलोमीटर तक फैले हुए हैं। ये टनल्स कोई मामूली गारे नहीं हैं, बल्कि इनमें बिजली, इंटरनेट, कमांड सेंटर्स और भारी असलहा के ज़खायर मौजूद हैं। इजरायली जनरल्स का मानना है कि अगर इन्हें अभी तबाह न किया गया तो हिजबुल्लाह ऑक्ट 7 जैसा हमला शुवाल से कर सकता है। यही वजह है कि इजराइल अब डिफेंसिव मोड से निकलकर ऑफेंसिव हो चुका है। उनका प्लान ये है कि लिटानी रिवर तक का तमाम इलाका इंसानी आबादी से खाली करवाकर एक कब्रिस्तान में बदल दिया जाए, ताकि कोई भी मुसल्लह ग्रोह इजराइल की सरहद के करीब न फटक सके। इस पूरे तनाज़े में बेंजामिन नेतन्याहू का सियासी मुस्तकबिल सबसे बड़ा फैक्टर है। नेतन्याहू पर इस वक्त इसराइल के अंदर से शदीद दबाव है। तकरीबन 60,000 से ज़्यादा इसराइली शहरी अपने घरों को छोड़कर शुमाल से भाग चुके हैं, और वो तब तक वापस नहीं जाएंगे जब तक हिजबुल्लाह की खतरा ख़त्म नहीं होता। नेतन्याहू जानते हैं कि अगर वो इस बार पीछे हट गए तो उनका इक़्तिदार हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगे। इसलिए वो इस जंग को तवील से तवील तर करना चाहते हैं। इसराइल ने एक ऐसी फ्रीडम ऑफ एक्शन की शर्त सीज़ फायर में शामिल करवाई है जिसका मतलब है कि वो जब चाहे जहां चाहे लेबनान के अंदर हमला कर सकता है, अगर उसे लगे कि हिजबुल्लाह दोबारा मुसल्लह हो रहा है। ये दुनिया की तारीख का अनोखा मुआहिदा है जहां एक मुल्क दूसरे मुल्क की हुदूद में हमला करने का कानूनी हक मांग रहा है। ये दरअसल लेबनान की सॉवरेनिटी यानी खुद मुख्तारी पर एक बड़ा सवालिया निशान है। लेबनान की मईशत पहले ही तबाही के दहाने पर खड़ी है, और अब ये नई तैयारी उसे मुकम्मल तौर पर डबो सकती है। बैरूत के दाखिली रास्ते और लिटानी रिवर के पुलों को इजराइल ने निशाना बनाना शुरू कर दिया है। इजराइल का मकसद सिर्फ हिजबुल्लाह नहीं, बल्कि लेबनान की रियासत को इतना कमज़ोर कर देना है कि वो इजराइल की हर शर्त मानने पर मजबूर हो जाए। इधर हिजबुल्लाह ने भी अपनी स्ट्रैटेजी बदल ली है। हसन नसरल्लाह की शहादत के बाद नईम कासिम ने कमान संभाली है, और उनका कहना है कि उनके पास अब भी हज़ारों की तादाद में मिसाइल्स मौजूद हैं जो तेल अवीव तक मार कर सकते हैं। लेकिन इजराइल की टेक्नोलॉजी और इंटेलिजेंस इतनी गहराई तक दाखिल हो चुकी है कि हिजबुल्लाह के लिए अपने असलह खानों को छुपाना मुश्किल होता जा रहा है। ये एक ऐसी कैट एंड माउस गेम बन चुकी है जिसमें हर लम्हा मौत का रक्स हो रहा है। इजराइल के खुफिया प्लान का अगला मरहला लेबनान के शुमाली इलाकों तक एयर स्ट्राइक्स का दायरा फैलाना है।
ایک اور سنسنی خیز انکشاف یہ ہے کہ اسرائیل نے لبنان کے شمال میں اسٹریٹجک ہائٹس پر قبضہ کرنے کے لیے ایک خفیہ یونٹ تیار کی ہے۔ یہ یونٹ پہاڑی علاقوں میں جنگ لڑنے کی مہارت رکھتی ہے۔ اسرائیل کا مقصد یہ ہے کہ لبنان کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا جائے۔ شمالی لبنان اور جنوبی لبنان کے درمیان رابطہ کاٹنے کے لیے اسرائیل نے بیقا ویلی پر شدید بمبارڈمنٹ کی تیاری کر لی ہے۔ بیقا ویلی وہ علاقہ ہے جہاں سے حزب اللہ کو ایران سے ملنے والی مدد پہنچتی ہے۔ اگر اسرائیل اس راستے کو بند کرنے میں کامیاب ہو گیا تو حزب اللہ کا سپلائی لائن ہمیشہ کے لیے کٹ جائے گا۔ ایران اس صورتحال پر خاموش نہیں رہے گا، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا ایران واقعی اسرائیل کے ساتھ براہ راست جنگ مول لے گا یا پھر وہ اپنے پراکسیز کو قربانی کا بکرا بننے دے گا؟ یہ کھیل اب صرف دو ملکوں کا نہیں رہا، بلکہ ایک ایسی عالمی جنگ کی شکل اختیار کر رہا ہے جس میں امریکہ اور فرانس بھی کود چکے ہیں۔ امریکہ کا رول اس پورے منظرنامے میں بہت پیچیدہ ہے۔ ایک طرف واشنگٹن سیز فائر کی باتیں کرتا ہے اور دوسری طرف اسرائیل کو وہ جدید اسلحہ فراہم کر رہا ہے جو لیبنان کی ٹنلز کو تباہ کرنے کے لیے ضروری ہیں۔ بنکر بسٹر بامز کا بڑا ذخیرہ حال ہی میں اسرائیل پہنچایا گیا ہے۔ یہ بامز ان گہری ٹنلز کو نشانہ بنائیں گے جہاں حزب اللہ کی ایلیٹ لیڈرشپ نے پناہ لے رکھی ہے۔ اسرائیل نے صاف کہہ دیا ہے کہ وہ 2006 کی طرح اس بار ادھوری جنگ نہیں لڑے گا۔ ان کا مقصد کمپلیٹ وکٹری ہے، لیکن جنگی ماہرین کا کہنا ہے کہ لیبنان کے پہاڑوں میں داخل ہونا آسان ہے، لیکن وہاں سے نکلنا ناممکن ثابت ہو سکتا ہے۔ گورilla وار ایک ایسی دلدل ہے جس میں بڑے بڑے لشکر غرق ہو جاتے ہیں۔ حزب اللہ نے انہی پہاڑوں میں اپنی پوری زندگی گزاری ہے اور ان کے لیے یہ مٹی ان کی طاقت ہے۔ کیا اسرائیل کا یہ سیکرٹ پلان واقعی کامیاب ہو پائے گا یا یہ اسرائیل کی سب سے بڑی غلطی ثابت ہوگا؟ اسرائیل کی انٹیلیجنس ایجنسی موساد نے لیبنان کے اندر اپنے مخبروں کا ایک ایسا جال بچھا دیا ہے کہ حزب اللہ کے اندر کی ہر خبر ان تک پہنچ رہی ہے۔ پیجرز اور واکی ٹاکی دھماکوں نے پہلے ہی حزب اللہ کی کمیونیکیشن کو تباہ کر دیا تھا۔ اب اسرائیل نئی ٹیکنالوجی کا استعمال کر رہا ہے جو زمین کے نیچے موجود دھڑکن کو بھی محسوس کر سکتی ہے۔ اسرائیل کا سیکرٹ پلان یہ ہے کہ وہ لیبنان کے سول انفراسٹرکچر کو نشانہ بنائے تاکہ عوام حزب اللہ کے خلاف کھڑی ہو جائے۔ جب بجلی نہیں ہوگی، پانی نہیں ہوگا اور کھانا ختم ہو جائے گا تو لوگ مجبور ہو جائیں گے کہ وہ جنگ روکنے کا مطالبہ کریں۔ یہ ایک قسم کی سائیکولوجیکل وارفیئر ہے جو فزیکل جنگ سے زیادہ خطرناک ہوتی ہے۔ اسرائیل چاہتا ہے کہ لیبنان کے اندر ایک سول وار یعنی خانہ جنگی شروع ہو جائے تاکہ حزب اللہ دو محاذوں پر لڑنے پر مجبور ہو جائے۔ یہ پراسرار منصوبہ بہت پرانا ہے، لیکن اس بار اس پر عمل درآمد بہت تیزی سے ہو رہا ہے۔ اس انویژن کا سب سے بڑا مقصد لتانی ریور تک کے علاقے کو نو مینز لینڈ بنانا ہے۔ اسرائیل چاہتا ہے کہ سرحد سے 20-30 کلومیٹر تک کوئی بھی گھر یا عمارت کھڑی نہ رہے۔ اس وقت اسرائیل نے ان تمام دیہاتوں کو خالی کرنے کا نوٹس دے دیا ہے جو سرحد کے قریب ہیں۔ جن لوگوں نے گھر چھوڑنے سے انکار کیا ان پر شدید شیلنگ کی جا رہی ہے۔ اسرائیل کا دعویٰ ہے کہ یہ گھر دراصل حزب اللہ کے ہیومن شیلڈز ہیں، لیکن حقیقت میں یہ ایک پوری نسل کو ان کی مٹی سے بے دخل کرنے کا منصوبہ ہے۔ اگر اسرائیل اس بفر زون کو قائم کرنے میں کامیاب ہو گیا تو وہ یہاں اپنے پرماننٹ ملٹری بیس بنائے گا۔ اس سے لیبنان کا جنوبی حصہ عملی طور پر اسرائیل کے کنٹرول میں چلا جائے گا۔ یہ ایک نئے قسم کا قبضہ ہے جسے سیکیورٹی کا نام دیا جا رہا ہے۔ دنیا اس پر خاموش ہے کیونکہ اسرائیل کا رائٹ ٹو ڈیفینڈ ہر انسانی حق پر بھاری پڑ رہا ہے۔ حزب اللہ کے پاس اب بھی ایک ایسی طاقت ہے جس سے اسرائیل خوفزدہ ہے، اور وہ ہے ان کا پریسیجن گائیڈڈ میسائلز کا ذخیرہ۔ یہ میسائلز اسرائیل کے ایٹمی ریاکٹر اور بجلی گھروں کو نشانہ بنا سکتے ہیں۔ اسرائیل کی تیاری یہ ہے کہ وہ انویژن سے پہلے ان تمام سائٹس کو تباہ کر دے، لیکن یہ میسائلز آسمان سے نہیں بلکہ زمین کے نیچے موجود سائلوز سے نکلتے ہیں۔ اسرائیل نے حال ہی میں اپنے آئرن ڈوم اور ڈیوڈ سلنگ سسٹمز کو مزید اپ گریڈ کیا ہے، لیکن وہ جانتے ہیں کہ اگر ہزاروں میسائلز ایک ساتھ چلا دیے گئے تو کوئی بھی ڈیفنس سسٹم انہیں روک نہیں پائے گا۔ اسی لیے پریمپٹیو سٹرائک یعنی حملے سے پہلے حملہ کرنا اسرائیل کی مجبوری بن چکا ہے۔ یہ سیکرٹ پلان اب خفیہ نہیں رہا بلکہ ایک کھلی حقیقت بن چکا ہے۔ آنے والے چند دن فیصلہ کن ہے۔ کیا لیبنان کا یہ انویژن ایک نئی عالمی جنگ کا پیش خیمہ ثابت ہوگا یا اسرائیل اپنے مقاصد حاصل کر کے پیچھے ہٹ جائے گا؟ میدان جنگ سے آنے والی ہر خبر ایک نئے خوف کا پیغام لا رہی ہے۔ اسرائیل کے اندرونی حالات بھی اس انویژن کے لیے ایک بڑی وجہ ہیں۔
नेतन्याहू की कैबिनेट में मौजूद इंतहा पसंद वज़रा जैसे कि इतामार बेन गवीर और बेज़ालेर स्मोत्रिच खुलेआम लेबनान के इलाकों को इसराइल में शामिल करने की बातें कर रहे हैं। इनका मानना है कि जनूबी लेबनान दरअसल पुराने इसराइल का हिस्सा है। ये मजहबी और नज़रियाती पहलू इस जंग को मज़ीद ख़तरनाक बना देता है, क्योंकि जब जंग के पीछे अक़ीदा आ जाए तो फिर समझौता नामुमकिन हो जाता है। इसराइल के ये वज़रा फ़ौज पर दबाव डाल रहे हैं कि वो सिर्फ सरहद तक न रुकें बल्कि बैरूत तक चढ़ाई करें। दूसरी तरफ लेबनान की फ़ौज जो कि बहुत कमज़ोर है, वो सिर्फ तमाशाई बनी हुई है। उनके पास ना तो जदीद जहाज़ हैं और ना ही टैंक्स जो इसराइल का मुकाबला कर सकें। ऐसे में हिज़्बुल्लाह ही वो वाहिद क़ुव्वत है जो रास्ते में खड़ी है। लेकिन सवाल ये है कि क्या एक तंजीम एक पूरी रियासती फ़ौज का मुकाबला कब तक कर सकेगी जब उसे हर तरफ से घेर लिया गया हो। इसराइल का खुफिया मंसूबा सिर्फ ज़मीन पर कब्जा करना नहीं, बल्कि लेबनान के पानी के ज़खायर पर भी नज़र रखना है। लिटानी रिवर का पानी इसराइल के लिए हमेशा से एक पुरकशिश हदफ रहा है। इसराइल में पानी की कमी एक संजीदा मसला है और लिटानी रिवर का कंट्रोल उनकी मईशत और ज़राअत को नया सहारा दे सकता है। कई माहिरीन का ख्याल है कि ये वाटर वॉर का एक नया रुख है। अगर इसराइल इस दरिया तक पहुंच जाता है तो वो लेबनान की ज़राअत को हमेशा के लिए तबाह कर सकता है। ये सिर्फ एक मिलिट्री ऑपरेशन नहीं बल्कि इकोनॉमिक स्ट्रैंगुलेशन का एक हिस्सा है। इसराइल की हर हरकत के पीछे सदियों की हिकमत अमली छुपी होती है। वो आज की नहीं बल्कि अगले 50 साल की सोच रहे हैं। लेबनान को एक फेल्ड स्टेट बनाना इस प्लान का बुनियादी नुक्ता है, ताकि वहां से कोई भी मरकजी हुकूमत इसराइल को चैलेंज ना कर सके। इस खेल में मोहरे बदल रहे हैं, लेकिन मकसद वही है। मिडिल ईस्ट में ताकत का तवाज़ुन इस वक्त बुरी तरह बिगड़ चुका है। सऊदी अरब, यूएई और इजिप्ट जैसे मुल्क खामोशी से इस सूरत हाल का जायज़ा ले रहे हैं। उनके लिए हिज़्बुल्लाह का खात्मा एक तरह से सुकून का बायस है, क्योंकि वो हिज़्बुल्लाह को ईरान का हथियार समझते हैं। लेकिन अवामी सतह पर इसराइल की इस बरबरती हुई जाहियत शदीद गुस्से को जन्म दे रही है। इसराइल इस खामोशी का भरपूर फ़ायदा उठा रहा है। उनका प्लान ये है कि दुनिया को ये यकीन दिलाया जाए कि लेबनान की तबाही का जिम्मेदार सिर्फ हिज़्बुल्लाह है। इसराइल की प्रोपेगेंडा मशीन ने आलमी मीडिया पर यह तसव्वुर कायम कर दिया है कि लेबनान एक टेररिस्ट हब बन चुका है। इस तरह वो अपने हर जुल्म को काउंटर टेररिज्म का नाम देकर जायज़ करार दे रहे हैं। लेकिन हकीकत यह है कि इस इन्वेजन में मरने वाले अक्सर वो मासूम शहरी हैं जिनका जंग से कोई ताल्लुक नहीं। इसराइल का ये सीक्रेट प्लान दरअसल पूरे खित्ते को मट्टी में मिलाने की तैयारी है। इसराइल के सीक्रेट प्लान का एक और अहम जुज़ लेबनान के एयरपोर्ट्स और सी पोर्ट्स की मुकम्मल नाकाबंदी है। इसराइल चाहता है कि लेबनान दुनिया से कट जाए। जब कोई मदद नहीं पहुंचेगी और ना ही कोई असलाह, तो हिज़्बुल्लाह की ताकत खुद ब खुद कम हो जाएगी। इसराइल ने पहले ही बेरूट एयरपोर्ट के करीब स्ट्राइक्स करके ये वाज़ेह कर दिया है कि वो किसी भी सिविल परवाज़ को निशाना बना सकता है अगर उसे शक हुआ कि उसमें असला है। ये सीज यानी मुहासरा दरअसल लेबनान को भूख और कहत की तरफ धकेलने की कोशिश है। इसराइल की इस स्ट्रैटेजी ने दुनिया के इंसानी हुकूक के अलमबरदारों को सख्ते में डाल दिया है, लेकिन कोई भी इसराइल का हाथ पकड़ने को तैयार नहीं। अमेरिका की तरफ से मिलने वाली ग्रीन लाइट ने इसराइल को बेलगाम कर दिया है। अब सवाल ये नहीं कि इन्वेजन कब होगा, बल्कि सवाल ये है कि ये कहाँ रुकेगा। क्या इसराइल लेबनान को एक दूसरा गाज़ा बनाने जा रहा है? इस सवाल का जवाब उन खुफिया बंकर्स में छुपा है जहां आईडीएफ के जनरल्स अगले हमले की प्लानिंग कर रहे हैं। जंग की इस आग में सबसे बड़ा नुकसान इंसानियत का हो रहा है। लेबनान के जुनूब से हिजरत करने वाले लाखों लोग बैरूट के पार्कों और सड़कों पर पनाह लिए हुए हैं। उनके पास ना घर है, ना मुस्तकबिल। इजराइल का सीक्रेट प्लान यही है कि लोगों में इतना खौफ पैदा कर दिया जाए कि वो हमेशा के लिए अपने इलाकों को छोड़ दें। ये डेमोग्राफिक इंजीनियरिंग का एक तरीका है। जब ज़मीन खाली हो जाएगी तो वहाँ कब्जा करना आसान हो जाएगा। इजराइल की फ़ौज ने हाल ही में ऐसी वीडियोज़ जारी की हैं जिनमें वो हिज़्बुल्लाह के टनल्स को तबाह करते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन उन धमाकों की जद में पूरे पहाड़ और बस्तियां आ रही हैं। ये सिर्फ मिलिट्री टारगेट्स नहीं हैं, बल्कि ये लेबनान की मिट्टी को बंजर बनाने की कोशिश है। इजराइल की इस तैयारी ने ये साबित कर दिया है कि वो अब किसी आलमी कानून की परवाह नहीं करता। उनका मकसद सिर्फ और सिर्फ अपनी सरहदों को फैलाना और दुश्मन को मिट्टी में मिलाना है। हिज़्बुल्लाह ने भी अपने सीक्रेट प्लान्स तैयार कर रखे हैं।
ان کا دعویٰ ہے کہ انہوں نے اسرائیل کے اندرونی علاقوں میں اپنے سلیپنگ سیلز چھوڑ رکھے ہیں جو انویژن کی صورت میں متحرک ہو جائیں گے۔ یہ ایک ایسی جنگ ہے جو صرف سرحدوں پر نہیں بلکہ شہروں کی گلیوں میں لڑی جائے گی۔ اسرائیل کی انٹیلیجنس اس بار بہت محتاط ہے، لیکن وہ جانتے ہیں کہ حزب اللہ کے پاس سوئسائڈ ڈرونز کی ایک بڑی تعداد موجود ہے جو راڈار کو چکما دے کر نشانہ بنا سکتے ہیں۔ اسرائیل کا آئرن ڈوم ان ڈرونز کے خلاف اتنا کامیاب نہیں جتنا میسائلز کے خلاف ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اسرائیل اب ڈرونز کے سینٹرز کو نشانہ بنا رہا ہے، لیکن حزب اللہ نے اپنے ڈرونز کو موبائل لانچرز پر منتقل کر دیا ہے جو ہر وقت اپنی جگہ بدلتے رہتے ہیں۔ یہ ٹیکنالوجی کی جنگ ہے جس میں دونوں طرف سے نئے نئے ہتھیار آزمائے جا رہے ہیں۔ لیبنان کی سرحد اس وقت دنیا کی سب سے خطرناک ٹیسٹنگ گراؤنڈ بن چکی ہے۔ اسرائیل کا فائنل اینڈ گیم لیبنان میں ایک ایسی پپٹ گورنمنٹ قائم کرنا ہے جو اسرائیل کے ساتھ امن معاہدہ کرے۔ اسرائیل چاہتا ہے کہ لیبنان کی موجودہ حکومت کو ہٹا کر ایسے لوگوں کو لایا جائے جو حزب اللہ کے خلاف ہوں۔ اس کے لیے وہ لیبنان کے مختلف مذہبی گروہوں کے درمیان نفرت پیدا کر رہے ہیں۔ کرسچنز، ڈروز اور سنیز کو شیعاز کے خلاف اکسانا اس پلان کا اہم حصہ ہے۔ اسرائیل جانتا ہے کہ جب تک لیبنان ایک ہے وہ اسے فتح نہیں کر سکتا، اسی لیے ڈیوائیڈ اینڈ رول کی پرانی پالیسی کو نئے انداز میں آزمایا جا رہا ہے۔ خفیہ ایجنسی موساد کے ایجنٹس لیبنان کے سیاسی حلقوں میں داخل ہو چکے ہیں اور وہ نئے اقتدار کی بیساکھیاں تیار کر رہے ہیں۔ اگر اسرائیل اس سیاسی سازش میں کامیاب ہو گیا تو لیبنان عملی طور پر اسرائیل کی ایک کالونی بن کر رہ جائے گا۔ یہ انویژن صرف ٹینکوں سے نہیں بلکہ دماغوں سے بھی لڑا جا رہا ہے۔ اسرائیل کی اس تیزی سے بڑھتی ہوئی تیاری نے رشیا اور چین کو بھی تشویش میں مبتلا کر دیا ہے۔ رشیا کا سیریا میں بڑا ملٹری بیس ہے اور وہ نہیں چاہتا کہ اسرائیل پورے خطے پر قابض ہو جائے۔ اگر لیبنان گر گیا تو اگلا نشانہ سیریا ہوگا۔ اسرائیل پہلے ہی دمشق پر روزانہ حملے کر رہا ہے۔ سیکرٹ پلان یہ ہے کہ ایک ایسی آئرن وال قائم کی جائے جو ایران کے اثر و رسوخ کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دے۔ اس کے لیے اسرائیل کو امریکہ کی مکمل حمایت حاصل ہے۔ ٹرمپ کی ممکنہ واپسی یا موجودہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن کی پالیسی دونوں ہی اسرائیل کے حق میں جاتی ہیں۔ اسرائیل اس وقت کو گولڈن اپرچونٹی سمجھ رہا ہے کیونکہ دنیا کی توجہ یوکرین اور الیکشن پر ہے۔ یہ وہ وقت ہے جب اسرائیل اپنے سارے پرانے حساب برابر کرنا چاہتا ہے۔ لیبنان کی انویژن اس سلسلے کی پہلی بڑی کڑی ہے۔ جنگ کے بادل اب اتنے گہرے ہو چکے ہیں کہ سورج کی روشنی بھی دھندلا گئی ہے۔ لیکن کیا حزب اللہ واقعی اتنا کمزور ہو چکا ہے؟ کچھ ماہرین کا خیال ہے کہ حزب اللہ اسرائیل کو دلدل میں کھینچنا چاہتا ہے۔ گراؤنڈ انویژن اسرائیل کے لیے ایک موت کا پھندا ثابت ہو سکتی ہے۔ جب اسرائیلی ٹینکس لیبنان کے تنگ راستوں اور گہری کھائیوں میں داخل ہوں گے تو وہ کارنٹ میزائلز کا آسان ہدف بن جائیں گے۔ حزب اللہ نے اپنے بہترین جنگجوؤں کو ابھی تک چھپا کر رکھا ہے۔ ان کا سیکنڈ لائن آف ڈیفنس لٹانی ریور کے شمال میں ہے۔ اسرائیل کا سیکرٹ پلان اگر فیل ہوتا ہے تو یہ اسرائیل کی ریاست کے لیے وجود کا خطرہ بن جائے گا۔ اس لیے دونوں طرف سے آل اور نتھنگ کی صورتحال ہے۔ جنگ کا یہ نیا مرحلہ اب شروع ہونے کو ہے۔ اسرائیل نے اپنی فوج کو ہائی الرٹ پر رکھ دیا ہے اور لیبنان کی سرحد پر وار زون کا اعلان کر دیا ہے۔ دنیا سانس روک کر دیکھ رہی ہے کہ اگلا قدم کون اٹھائے گا۔ لیبنان کی مٹی ایک بار پھر تاریخ لکھنے کو تیار ہے۔ اس پورے تنازع کا اختتام کہاں ہوگا یہ کوئی نہیں جانتا۔ اسرائیل کی تیاری مکمل ہے، اسلحہ موجود ہے اور دنیا کی طاقتور قوتوں کی پشت پناہی بھی، لیکن تاریخ گواہ ہے کہ جب بھی کسی نے لیبنان کی مٹی کو فتح کرنے کی کوشش کی وہ خالی ہاتھ ہی واپس لوٹا۔ اسرائیل کا سیکرٹ پلان کاغذوں پر بہت مضبوط دکھتا ہے، لیکن میدان جنگ کی حقیقت ہمیشہ مختلف ہوتی ہے۔ کیا اسرائیل واقعی لیبنان کو فتح کر کے گریٹر اسرائیل کا خواب پورا کرے گا یا پھر لیبنان کی یہ پہاڑیاں اسرائیل کے غرور کا قبرستان بن جائیں گی؟ یہ جنگ صرف زمین کے ایک ٹکڑے کے لیے نہیں بلکہ پورے مڈل ایسٹ کے مستقبل کے لیے لڑی جا رہی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ دنیا ایک ایسی تباہی کی طرف بڑھ رہی ہے جس کا کوئی حل فی الحال نظر نہیں آتا۔ اسرائیل کی یہ انویژن تیاری دراصل ایک نئے دنیا کے نظام کی ابتدا ہے جو خون اور آگ سے لکھا جا رہا ہے۔